ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਮੋਰੀ अच्छा अमल को नजर नहीं आई कि इतनी बड़ी मोरी है मैं निकल जाऊँ उधरों नहीं उधर इतनी कि आईफोन के अंदर ही ऐसी क्वालिटीज हो ऐसा नहीं होता हमारे हम बेचारे गरीबों के फोन भी चल जाते होते एक नंबर काटे हमने म्यूजिक एक नंबर उसका काटा यहाँ पे आंसू था हमारा हासा निकल गया अस्सलाम वालेकुम, मैं अली हैदर हूँ, आप सिद्रा हैं और आप देख रहे हैं सिद्रास डायरी। और सिद्रास डायरी में हम आज एक्साइटेड हैं, क्यों? हम दोनों के और डेफिनेटली आपके भी फेवरेट जो ड्रामा था डंक, उसका लास्ट एपिसोड आया और यकीन कीजिए वो कहते हैं ना वो आया, उसने देखा और वो कॉन्कर कर लिया, छा गया यार, अमेजिंग, माइंड ब्लोइंग। और जो उसमें चीज़ों को जिस तरह उन्होंने रैपअप किया ना, अक्सर ऐसा होता है सिद्रा कि ना ड्रामे की जो रैपअप होता है ना उसको क्लोज करना वो कभी कभी इतनी हपड़ दपड़ में कर जाते हैं ना, मतलब कहते हैं यार ये क्या किया इन्होंने, लेकिन इसको इतनी तसल्ली से उन्होंने एंड किया, हर कैरेक्टर को क्लोजर दिया। वेरी गुड। थोड़ा सा यहाँ पे इख्तिलाफ, अच्छा चलो करें, थोड़ा सा ज्यादा से करने आओ, ज्यादा नहीं। आई लाइक्ड द लास्ट एपिसोड, लेकिन कुछ चीज़ें जो मुझे इरिटेट कर रही थी थ्रू आउट द एपिसोड वाज कि यार ये 10 एपिसोड पहले क्यों नहीं हो सकता था। हाँ ठीक है, यानी कि एपिसोड हमारा जो ओपन होता है वो होता है कि जी अमल जो है वो उसको कहती है, क्यों आपने लास्ट उससे पिछला एपिसोड देखा होगा, उसमें हैदर उसको किडनैप करके ले जाता है और उसको डरा रहा है, धमका रहा है, उसको वो फीलिंग दे रहा है कि भाई तुम हर दफ़ा मेरे पे इल्ज़ाम लगाती थी, तो दिस इज़ हाउ यू फील जब किसी के साथ ऐसा होना होता है। तो वहीं से कंटिन्यू हुआ। अमल जो है वो फाइनली मान जाती है, बड़ा प्रॉपर्ली बोलती है कि जी मैं नहीं किया था, सारी गलती मेरी थी, मैंने वो डराता है ना उसको इस तरह से कि वो मान जाती है, और सारा और दोस्त बैठ के बाहर से इतनी बड़ी मोरी। अच्छा अमल को नजर नहीं आई कि इतनी बड़ी मोरी है मैं निकल जाऊँ उधरों, एक दो चीजें थी जो कि मुझे नहीं सही लगी। मैं पर्सनली जो कि मैं भी मोबाइल फोन से बड़ी रिकॉर्डिंग्स मैंने किए हैं, इतनी दूर से ना मोबाइल फोन, अच्छा मुझे था कि हो सकता है अमल चीख के बोलेगी तो वो रिकॉर्ड हो जाएगा। अमल बिल्कुल नॉर्मल बोल रही थी, हमसे भी आहिस्ता आवाज में बात कर रही है और मोबाइल ने क्या क्लैरिटी से रिकॉर्ड किया। दूर होगा तभी अमल को नजर नहीं आया ना। एग्जैक्टली। और फिर भी उसके बावजूद इतनी फिट मैं ली से कही थी, मैं कहा आईफोन होगा, हमने चेक किया आईफोन भी नहीं था, आईफोन में होती है कि जरा नहीं इतनी कि आईफोन के अंदर ही ऐसी क्वालिटीज हो, ऐसा नहीं होता हमारे हम बेचारे गरीबों के फोन भी चल जाते होते हैं। अल्लाह का खौफ करें, अल्लाह का खौफ करना चाहिए। अच्छा खैर मुझे ये चीज़ इरिटेट की कि वो एक तो इतना आहिस्ता बोल रही थी और इतनी दूर से, अगर उसने वीडियो बनाई तो इतनी क्लैरिटी के साथ उसकी सारी वो वीडियो बनी और उसकी आवाज़ भी आई, ये वो सारा कुछ, और उसके बाद उसने सारा कुछ एक्सेप्ट कर लिया। अब एक पॉइंट, ये चीज़ें जो हैं ये कुछ 100 दफ़ा अमल एक्सेप्ट कर चुकी है, 100 दफ़ा। ठीक है, आपने पहले आपको इतनी अकल मौत क्यों नहीं, सफ़ीर तक को जब आप बातें सुनवा रहे थे तब उसने कन्फेस किया था, तब आपने उसको सुनवाया नहीं। मेरे पास इसका जवाब है। क्या? नोट करो, इससे पहले हैदर लड़ना चाहता ही नहीं था, आप समझे मेरी बात? कोर्ट में चला गया मैटर, तब तो हो सकता, तभी तो उसने किया ना, ये कोर्ट के जाने के बाद ही काम किया उसने। तो कोर्ट में था उसका केस जब सफीर के साथ वो सफीर, हाँ वो तो मैंने भी कहा था, मैंने कहा था यार उसी कन्वर्सेशन को रिकॉर्ड कर लेता जिस स्पीकर में बाहर आवाज आ रही थी। वो स्पीकर नहीं था, स्पीकर था, पर उसने नहीं कुछ किया था ना, वहाँ पे ऑन ही नहीं किया हुआ था, तो उसको सफीर को आवाज कहाँ से? बाहर से दरवाजा थोड़ा सा खुला हुआ था, सफीर ते कानूना हो गए, पता नहीं कीशा हो गई यार। दरवाजे के बाहर खड़े होकर सुनो तो आवाज आती होती है। सिद्रा वो बड़े, देखो अमल को चीखती नहीं, बड़े आराम से, तुम दोबारा एपिसोड देख लेना वो वाला, उससे बड़ी लो कन्वर्सेशन की है, लाइक तुमने ये किया मेरे साथ। लेकिन मेरा ये पॉइंट है कि आपने पहले रिकॉर्ड कर लो, पहले सही कह रही हो। अदालत में इस दफा भी आपने पहले वीडियो तो चलो दिखाई है, लेकिन वो नहीं, आपने ऑडियो भी तो सुनाई थी ना। वो वही ऑडियो थी जो सफीर को सुनाई थी, जिसमें वो कहती है ना कि मैंने अपने से जुड़े हर रिश्ते को इस्तेमाल किया, ये वही ऑडियो उसने रिकॉर्ड की थी, उसने सही टाइम पे निकाली है। रिमेंबर जब वो कहती है मैंने तुमसे जुड़े हर रिश्ते को, खुद से जुड़े हर रिश्ते को इस्तेमाल किया, अपने बाप को भी, सफीर को भी, सबको, ये वही ऑडियो थी। यस मान जाए ये 10 एपिसोड पहले रैप, पता है क्या मैं आपको बताती हूँ क्यों, क्योंकि इसका जो एक इम्पैक्ट आना चाहिए था ना कि
عمل کے ساتھ یہ ہو گیا, وہ نہیں آیا, وہ نہیں آیا. حالانکہ دکھایا کارما, دکھایا عمل کے ساتھ انہوں نے دکھایا کہ وہی ہوا. نہیں وہ اس کو علیحدہ سے اس کو بتاؤ, ڈیزائن بتاؤ, یہ تو بڑی بہت بڑی چیز ہے جو میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ دکھایا ہے کہ کارما ریپیٹس اٹ سیلف, لیکن مجھے یہ تھا کہ جو ایک ہوتا نا کہ کچھ پہلے یعنی اتنی ہائپ بنی ہوتی ہے اور اسی گرما گرمی میں یہ ایپیسوڈ آتی تو آپ کہتے ہیں او یار, اس دفعہ پتا تھا کہ اچھا والد صاحب جو ہیں چلے جائیں گے. مجھے نہیں پتا تھا کہ والد صاحب چلے جائیں گے, مجھے تھا, میرے لیے سرپرائز تھا وہ. نہیں مجھے تھا کہ والد صاحب جائیں گے کچھ لوگ, کیونکہ جب وہ اس کے ابا کو بتاتا ہے نا, نہیں تب تو مجھے بھی پتا لگا کہ جائیں گے, اس سے پہلے نہیں تھا اس عورت کی. پھر واپس آئیے, پھر نہیں مانتی کہ چول ماری ہے, کیا نہیں مان تو رہی ہے, سوری تو کر رہی ہے. نہیں میں کہہ رہی ہوں پھر نہیں مانی, پھر اپنے باپ کے سامنے کہہ رہی ہے مجھے کڈنیپ کر کے لے گیا تھا. نہیں اس کو نہیں پتا نا کہ حیدر نے ایک ٹرک کر کے ریکارڈ کر لیا, وہی تو کہہ رہی ہوں نا کہ پھر ٹرک کر لوں گی اپنے باپ کو. وہی تو میں کہہ رہی ہوں کہ وہ کتنی ڈھیٹ اور بغیرت کیریکٹر تھا عمل کا کہ وہ پھر آئی ہے. مجھے لگا کہ شاید کے ساتھ نہیں, مجھے لگا تھا کہ اس دفعہ شاید ڈر کے آئی ہے نا, اتنا ڈری ہے تو اب کہے گی کہ بھائی مجھے لگ رہا تھا کہ خود کنفیس کرے گی, ہو سکتا ہے مجھے معاف کر دیں, مجھے یوں کر دیں. کوئی چکر نہیں. اس نے کہا نہیں, حیدر ہی بے عزت کرے گا جب کرے گا. اور مجھے برا فیل ہوا جو اس کا باپ, کیونکہ واقعی میں اس کا باپ جو ہے اس کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہا ہے. دیکھو بیٹی کا باپ تھا نا, تو اس نے ایسے, کوئی بھی باپ ایسے ہی کرتا, شاید کوئی بھی غیرت مند باپ ایسے ہی کرتا بیٹی کے ساتھ, کہ اس نے کیا, اس نے کچھ غلط نہیں کیا, اسے بہت سادی تھا, اس کو تھا کہ میں نے اپنے بھائی سے رشتہ توڑ دیا, اپنے بھتیجے پہ ہاتھ اٹھا لیا, اتنی بیٹی, اور میری بیٹی سے پتہ ہے کیا ہے, جملہ اگر اس کی جگہ میں ہوتا نا تو مجھے یہ بھی ہانٹ نہ کرتا کہ اس نے فلاں پہ غلط الزام لگایا, یہ وہ. اس کا ایک جملہ ہے نا کہ میں نے اپنے سے جڑے ہر رشتے کو استعمال کیا, یہاں تک کہ اپنے باپ کو بھی استعمال کیا. یہ بہت ہرٹ کر دینے والا جملہ ہے کسی بھی باپ یا کسی بھی ماں کے لیے. آپ کی اولاد اگر آپ کو استعمال کرے تو یار یہ سوچو نا کس قدر تکلیف دہ بات ہوتی ہے, اور آپ کو پتہ چل جائے یار یہ ہوا ہے. تو میرا خیال ہے یہ شاید جو ہے نا صفی صاحب یہ بات نہیں لے سکے, ان کے جو والد بنے ہوئے تھے اس کو, اور ونڈرفل ایکٹنگ جاوید صاحب, وہ بڑا پیارا آپ نے نبھایا اس کردار کو. وہ جو سین تھا نا جو کورٹ میں جو عمل کی امی آتی ہیں, انہوں نے بھی کمال کر دیا. یعنی ایکٹنگ پرفارمنسز سب کی کمال تھی. میڈ بھی بلا تو خیر ہے ہی میرا آل ٹائم فیوریٹ, آئی لو ہز ایکٹنگ. میں کہتی ہوں جو وہ بندہ فیشل ایکسپریشن سے گیم کھیلتا ہے نا, کوئی نہیں, بڑے کم ایکٹرز ہیں جو ہوتا تھا نا بلال کا, جب عمل جھوٹ بول رہی ہوتی ہے نا, جب لائک نہیں مجھے یوں والی ایسے لک دیتا ہے نا, یہ والی نا کہ یعنی حیا کرنی کڑی ہے, تو والے بھی جھوٹ بول رہی ہے, بندہ کہیں پہ سانس لے لیتا ہے. اور سب سے زیادہ دکھ مجھے ویسے کس کے لیے ہوا, اینڈ میں بتاؤں گی, ٹھیک ہے. خیر ماں, سب سے زیادہ دکھ ہمیں کس کے لیے ہوا, سدرا کو اینڈ تک مووی آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے. تو خیر جی, ماں جو ہے بیچاری وہ بھی آتی ہے, اور وہاں پہ واٹ امیزنگ پرفارمنس بائی ہر, جو وہ آتی ہے اور پھر اس کو پورا بتاتی ہے اور اس کو کرتی ہے. پھر وہ گھر والا سین, it was so disturbing, it was so disturbing. اتنا اچھا, ایک چیز مجھے اچھی لگی کہ شکر ہے مسز پروفیسر ہمایونی ساتھ آ گئی تھی. انہیں یوزلی ڈراموں میں ہوتا ہے کہ اگر اس طرح کچھ ہوتا ہے سب کو اکٹھے کر لیتے ہیں, تو یہ ذرا بڑا انہوں نے لاجیکل چیز رکھی, پریکٹیکل چیز دکھائی کہ ہاں بھائی وہ نہیں آئی ہے, وہ کیوں آئے گی, اس کے شوہر کے ساتھ ایسے. مس انجم بھی نہیں آئی, مسز انجم بھی نہیں, یعنی ٹھیک ہے نہیں آئے, غیر ہی ہوتا ہے نا آخر. اور پھر مجھے بڑا اچھا لگا پھر جو انہوں نے ایک ایک کیریکٹر کو آہستہ آہستہ ختم. اچھا مجھے لگ رہا تھا کہ جہاں پہ عمل کو جیل لے کے جا رہے ہیں نا وہاں پہ ختم, لیکن اچھا لگا مجھے کہ جو مسٹر نواز تھے ان کو فائنلی عقل آتی ہے, اور اس کے باوجود آئی لو دا فیکٹ دا وے حیدر کی جو مدر ہیں وہ جس طرح ان کو ڈیل کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ آپ کی نیت پہ شک نہیں تھا, آپ اپنے حساب سے, تو واقعی اس کی خراب نہیں تھی, اس کو یہ لگا تھا انصاف کر رہا تھا, اور وہ بچی تھی نا, اس کے لیے بھی اس کی بیٹیوں کی طرح تھی. دیکھا جائے تو ہی واز اے ویری گڈ فادر ان لا, یعنی ایسے ہوتے بڑے کم ہیں, لیکن کیا اس نے اسٹینڈ لیا, اس نے اپنے بیٹے کو پیچھے کر دیا. ماں کا بڑا اچھا دکھایا کہ پیرنٹس کا دوبارہ سب صحیح ہوتا ہے. منال کو بڑا وہ پازیٹیولی سسرال اچھا ہو جاتا ہے. دکھ کس کا ہوا, سفیر بھائی کا. سفیر بھائی تو دھوبی کے ہی نہ ادھر کے. میں نے ایک شخص سی, ویسے ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਸ਼ੱਕ ਸੀ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਹੁਣ ਭਾਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਨਿੱਕਾ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬੇਟੀ ਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਮੈਂ ਲੱਗਾ ਲਓ ਜੀ ਉਹਦੀ ਨਿੱਕੀ ਭੈਣ, ਅਮਲ ਦੀ ਨਿੱਕੀ ਭੈਣ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸਫੀਰ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਤੀ ਨਾ ਕਿ
जिसको कोई नहीं ले रहा उस बेचारे गरीब के साथ बांध दो। नहीं मुझे लगा कि शायद ये बात शुक्र है नहीं की है ना, शुक्र है नहीं किया, फिर तो टू मच ही जाना था ना यार। लेकिन मुझे सफीर के लिए बुरा लगा, यानी सब हैप्पी, सबको हैप्पी एंडिंग दे दे, उसको भी दिखा देते कि उसकी कोई एक्स गर्लफ्रेंड वापस आ गई है। तो खैर ओवरऑल इट वाज अ वेरी गुड ड्रामा, एक्सेप्ट द फैक्ट कि इसको इतना ड्रैग कर दिया था। वही वाली चीज जो रक्स बिस्मिल के साथ हुई थी और वही वाली चीज जो खुदा और मोहब्बत के साथ हो चल रही है। लेकिन अगेन नहीं, इसको फिर भी हम 10 out of 8 दे देने चाहिए, हाँ, क्योंकि सब्जेक्ट बहुत अच्छा था, एक्टिंग बहुत बहुत अच्छी थी, राइटिंग जब जितना आया अच्छी राइटिंग थी। 1 नंबर काटे हमने ड्रैग होने के, 1 नंबर काटे हमने म्यूजिक 1 नंबर उसका काटा। सिद्रा ये क्या था यार उस मोमेंट पे, याद है जब सायरा को दिखाते हैं वो खुश होती है, कहती है कि आज के बाद मैं स्माइल करूंगी, एक हमारी ना आंख यहाँ पे आंसू था, यहाँ पे आंसू था, हमारा हासा निकल गया। खुदा की कसम इतना इंटेंस सीन था, ऐसे ना आंसू आने लगे थे है ना। यार बंदा पूछे कि म्यूजिक है यार। अच्छा जिस ड्रामे का OST इतना खूबसूरत है, वो जुबान पे चढ़ जाता है, और यानी वो जब आता है ना इतना प्यारा गाया कि यानी आपको ना दिल ऐसे होता है कि होए अल्लाह, जब कहते हैं ना कि मैं हुन जीवा के मर जाऊं, है 2 मिनट नाली कर देने बंदा कहंदा यार मिट्टी खेत सुआ है तुसी की कीता। तो खैर ओवरऑल ड्रामा अच्छा था। अगर तो जिन लोगों ने नहीं देखा वो दोबारा ये देखना चाहते हैं, वो शुरू से देखना चाहते हैं, उनको हम सजेस्ट करेंगे कि शुरू की आप सिर्फ 10 एपिसोड देखे, दरमियान के 10 माइनस करते, आखिर के 3 फिर देख लें, के 3 देख लें तो आपका पूरा हो जाता है। यही काम मैंने फांस के साथ किया था, मैंने फांस इसी तरह खत्म किया था क्योंकि मेरे से फांसी बन गया था। तो ओवरऑल गुड, थम्स अप। आई होप के थोड़ा और अच्छा ट्रीट किया जाता है कि इसकी टाइमिंग इतनी ऊपर नीचे की सारा कुछ। तो आई वाज लिटिल अनहैप्पी द वे दिस ड्रामा वाज ट्रीटेड बाय द चैनल, आई डोंट नो व्हाट वाज द रीजन, लेकिन बहुत प्यारा ड्रामा था। आई जस्ट होप कि आगे के जितने ड्रामे बनेंगे वो इतने ड्रैग्ड नहीं होंगे। 14-15 में ख़त्म कर दिया करें। आई नो आप सब पैसे, लेकिन आपके पैसे यूट्यूब से पूरे ऐसे वैसे ना किया करें ऐसी हरकतें। जी थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग सिद्रास डायरी। अपना बहुत ख्याल रखें। सब्सक्राइब का बटन आया होगा, बिल्कुल मुसलसल चल रहा है, शुरू से साथ चल रहा है, दबा दें उसको, ठीक है जी, ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।